नादरीन कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। डकी बाई से नादरीन रिश्वत नहीं ली गई बल्कि बोरियां भर भर के पैसे निकलवाए गए हैं। पाकिस्तान का वो इदारा जिसने नादरीन क्राइम को इन्वेस्टिगेट करना था, जिसने जराइम की जड़ों तक पहुंचना था, वो खुद क्राइम का गढ़ बन चुका है। ये वो खोखला निजाम है नादरीन जिसे तेजाब से नहलाने की जरूरत है। ये वो निजाम है जहां पर कोई मेरिट नहीं है, जहां पर नादरीन कोई राइट्स नहीं है, कोई हुकूक नहीं है। अंदाजा लगाएं, डकी बाई जो कि जुआ एप्लीकेशन को प्रमोट करता रहा, आम आवाम को टीके लगते रहे, करोड़ों रुपए लोगों के इन्होंने लूट लिए। और उसके बाद जब डकी बाई को पकड़ा गया तो जो इदारे की शख्सियत इन्वेस्टिगेट कर रही थी वो खुद ही रिश्वत लेती रही। और ये करोड़ों में नाज़रीन रिश्वत है जो कि ली गई है। ये सारा मामला आपके सामने रखते हैं, लेकिन नाज़रीन पहले सोहेल खान आफरीदी साहब इस वक्त अडाला जेल के बाहर मौजूद हैं और इमरान अहमद खान नियादी के साथ आज उनकी मुलाकात होनी है। इससे पहले आपको पता है वो जलसे कर चुके हैं। फिर रात को अचानक से जराए से जियो न्यूज के ऊपर खबर आती है कि कोर कमांडर पेशावर की और सोहेल खान आफरीदी साहब की मुलाकात हुई है। इस पर बड़ी डिटेल में बातचीत हुई है। सोहेल खान आफरीदी साहब ने इसके ऊपर रद्द-ए-अमल भी दिया है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन एक सीक्वेंस में आपको दिखाते हैं कि सीक्वेंस में सबसे पहले सोहेल खान आफरीदी साहब जजेस के बारे में क्या कह रहे हैं कि आपका जो हुक्म है, यानी मुअज़्ज़ज़ जजेस अदलिया के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने सोहेल खान आफरीदी खड़े होकर ये कह रहा है कि भाई आपका जो हुक्म होता है, आपके जो ऑर्डर्स होते हैं, माय लॉर्ड, आपके जो ऑर्डर्स होते हैं वो एक आम सुप्रीडेंट या एक आम हवलदार भी नहीं मानता। ये सुन लें आप। जजेस के अहकामात हवा में उड़ा दिए जा रहे हैं, जजेस अहकामात दे रहे हैं और एक सुपरडेंट जेल का या एक छोटा हवलदार भी वो अहकामात नहीं मान रहा, जिससे हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया की बेतौकीरी हो रही है। अब नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर दहशतगर्दी सर उठा रही है, अफगानिस्तान जिसकी बॉर्डर खैबर पख्तूनख्वा के साथ लगती है, जहां पर एक नया सीएम आया हुआ है, और खैबर पख्तूनख्वा वो जिसके साथ नाज़रीन सौतेली मां का सलूक किया जा रहा है। इस जंग के बारे में सोहेल खान आफरीदी साहब क्या कहते हैं? आज उन्होंने खड़े होकर यह कहा है कि जनाब ये खुद साख्ता जंग है, यानी ये एक आर्टिफिशियल वॉर है या ये एक क्रिएटेड वॉर है जो कि खैबर पख्तूनख्वा में लाई जा रही है। ये भी सुन लें। आज एक दफा फिर मेरे सूबे में जो है दहशतगर्दी लाई गई है, खुद साख्ता दहशतगर्दी है। हम समझते हैं हमसे पूछे बगैर जो है इनको दोबारा आबाद किया गया था, तो फिर जो है ये चलता रहेगा। हम तो चाह रहे हैं कि तमाम स्टेक होल्डर्स जितने भी हैं इनको एतमाद लेकर एक पॉलिसी बनाई जाए, बंद कमरों के फैसले किसी भी सूबे पर या पाकिस्तान पर मुसल्लत ना किए जाएं। ये एक जमहूरी मुल्क है और जमहूरियत में जो है जो जमहूरी तरीके से आए हैं उनको एतमाद में लेना चाहिए। अब नाज़रीन उनसे सवाल ये हुआ कि जब आपको एक हसास इदारे से कॉल आई थी कि आपको अपने साथ लेकर हम कोर कमांडर हाउस की तरफ लेकर चलते हैं या कोर कमांडर हाउस में लेकर चलते हैं और सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग देनी है, तो सवाल ये हुआ मतियुल्लाह जान साहब की जानिब से कि आप क्यों नहीं गए, आप कोर कमांडर हाउस में क्यों नहीं गए? चूंकि इससे पहले गंडापुर साहब नाज़रीन पूरा लाओ लश्कर लेकर वहां पर चले गए, खाना खाया, वहां पर माशाल्लाह चाय पी, कवा पिया, और उसके बाद गंडापुर साहब वापस आए और फिर थड़ियां लगाई हैं। सोहेल खान आफरीदी ने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि जो एग्जीक्यूटिव होता है, जो अथॉरिटी होता है, जिसके पास वोट बैंक होता है, उसके पास इदारों की शख्सियत आए, वो चलकर या डिग्गी में घुसकर वो ना जाए, बल्कि इदारों की शख्सियत उनसे मिलने उनके ऑफिस में या उनके दफातर में। ये सोहेल खान आफरीदी को सुने। सर 2018 में भी कोर कमांडर ने राब्ता किया था, तो अब क्यों नहीं गए? देखिए जी, उनका तो मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है, तो उनकी तौकीर जमहूरियत में बहाल रहनी चाहिए और ये लोग जो हैं उनके दफातर में आने चाहिए, डिग्गी में चुप कर नहीं जाने चाहिए। अब नाज़रीन कैटेगोरिकल जो उनसे सवाल हुआ कि जनाब कोर कमांडर साहब आपसे आखिर क्यों मुलाकात करने आई थी, उस मुलाकात में क्या डिस्कशन और क्या बातचीत हुई है, तो इस पर सोहेल खान आफरीदी का क्या कहना है, ये भी सुन लें। जी, कोर कमांडर साहब जो हैं वो मुबारकबाद के लिए आए। सर कोई सूबे के अपना मान के गुफ्तगू हुई इस हवाले से? ऑफिशियली कोई गुफ्तगू नहीं हुई। अच्छा, फिर नाज़रीन सोहेल खान, अच्छा दो दफा ये सवाल हुआ, दो दफा सवाल हुआ कि कोर कमांडर साहब के साथ मुलाकात में क्या डिस्कशन हुई। दोनों दफा उन्होंने कहा कि जनाब वो सिर्फ मुबारकबाद देने आए थे, ये ऑफिशियल मुलाकात नहीं थी, ये एक अनऑफिशियल मुलाकात थी, वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में वहां पर आए हुए थे। लेकिन अगेन उन्होंने नाज़रीन DGISPR साहब के हवाले से गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा है कि जनाब पेशावर में आकर एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। ये सुनिए। आपसे कह रहा हूं कि आप उनसे सवाल करें जो पहले रोले अटका रहे थे, पेशावर में आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे, गलत इल्जामात लगा रहे थे हम पर, जो सियासी तकारीर, जिनका काम नहीं है सियासी तकारीर करना, सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना, वो सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे और सौतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। तो बहरहाल मेरे सूबे की आवाम भी यही चाहते हैं कि जिसकी वजह से मुझे वोट मिला वो कायदे तहरीक इमामी इनकलाब जनाब इमरान खान साहब हैं, तो इमरान खान साहब से मशवरे के साथ मैं चलूँ, वो भी यही चाहते हैं।
تو ناظرین سہیل خان آفریدی صاحب نے یہ ساری گفتگو کی ہے. کل سے ہم نے دیکھا کہ جب انہوں نے جلسے کیے اس کے بعد سب سے پہلے ناظرین جیدہ ہیں جناب جاوید چودھری صاحب, انہیں جیدہ بھی کہتے ہیں, کل انہوں نے ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں کہا کہ میں بچپن میں کالا تھا, کالا کلوٹا تھا, اور میں بڑا بدصورت تھا. بدصورت کوئی بھی نہیں ہوتا, بچے سارے کیوٹ ہوتے ہیں, لیکن جاوید چودھری صاحب ان کے مطابق بچپن میں بھی وہ کالے کلوٹے تھے اور کیوٹ نہیں تھے بلکہ بد شکلے تھے. بہرحال خوبصورت شکل ہے ناظرین ان کی. انہوں نے بھی دھمکی لگائی, انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کی جو گفتگو ہے گفتگو ہی گھٹیا تھی. پھر اس کے بعد ناظرین جو بیرسٹر صاحب ہیں, بیرسٹر منیف فاروق صاحب, جنہیں سوشل میڈیا پر لوگ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا حوالدار لکھتے ہیں, بیرسٹر منیف فاروق صاحب نے بھی آ کر دھمکی لگائی اور کہا کہ ایسی کی تیسی کر لیں گے, ہم آگے نہیں بڑھیں گے. اب ناظرین محترم انصار عباسی صاحب, انہوں نے ایک اور نیا ٹچ دیا ہے, اور آج کی ان کی خبر ہے کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور جنید اکبر کا جارحانہ انداز پی ٹی آئی میں خطرے کی گھنٹیاں بج گئی ہیں. خطرے کی وہ کہتے ہیں کہ گھنٹیاں بج گئی ہیں پی ٹی آئی کے اندر. اور اس کے اندر ناظرین جن تحریک انصاف کی شخصیات کا انہوں نے نام لیا ہے, جس میں گنڈا پور ہو گئے, بیرسٹر گوہر صاحب ہو گئے, شیخ وقاص اکرم صاحب ہو گئے, مختلف لوگ ناظرین, ان کی ٹون مختلف ہوتی ہے, گفتگو مختلف ہوتی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب ایک الگ ذہنیت کے, ایک الگ طریقے کے بندے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب خود تڑیاں لگاتے رہے ماضی میں, لیکن جو انصار عباسی صاحب ہیں انہیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر خطرے کی گھنٹیاں بج گئی ہیں کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے, جس کے اندر ایک لوکل بیوروکریسی کا تبادلہ بھی گنڈا پور صاحب نہیں کر سکتے تھے, جس حکومت کے ہوتے ہوئے سنم جاوید کو پشاور کی سڑکوں سے اٹھایا گیا, جس حکومت کے ہوتے ہوئے خیبر پختونخوا میں بھی جلسہ کرنا گنڈا پور ایک گندی جگہ کے اوپر جہاں پر بدبو آ رہی تھی وہاں پر جا کر جلسہ کر رہے تھے, گھنٹیاں بج گئی ہیں. وہ کہتے ہیں گھنٹیاں بج گئی ہیں, تو یہ فل سکرین کے اوپر چلائیں جی, گھنٹیاں بج گئی ہیں. تو بہرحال گھنٹیاں کس کی بجی ہیں یہ ہمیں اطلاعات نہیں ہے, لیکن بہرحال کہا جا رہا ہے کہ جناب گھنٹے جو ہیں وہ بج گئے ہیں. اب ناظرین ایک میں چاہ رہا ہوں کہ یہ آپ کے سامنے رکھیں, یہ ٹویٹ ہے محسن بیگ صاحب کا, یہ پورا ٹویٹ چلائیے گا. جناب محسن بیگ صاحب ناظرین وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک میں اس وقت ایک عجیب بے چینی ہے. حالانکہ اس وقت سول ملٹری تعلقات مثالی ہیں, پہلے ایسے تعلقات نہیں تھے. دنیا بھی معترف ہے, ڈونلڈ ٹرمپ بھی ہمارے ساتھ بات چیت کر رہا ہے, یعنی سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن جو غربت ہے, بے چینی ہے ملک کے اندر سے وہ جا نہیں رہی. تو یہ انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے, نہ تو سرمایہ کاری اس ملک کے اندر آ رہی ہے, نہ اس ملک کے اندر بے چینی ختم ہو رہی ہے, اور سچ اور حقیقت جسے آنکھیں نہیں چرائی جا سکتی. بات پھر وہیں پر آ گئی ہے کہ سول ملٹری تعلقات مثالی ہیں, تو پھر یہ سب کچھ کیوں ہے؟ یعنی اگر اسٹیبلشمنٹ بھی, گورنمنٹ بھی, امریکہ بھی, شیخ بھی, سعودی عرب بھی, چین بھی, یہ سب ایک پیج کے اوپر موجود, ملک کے اندر سے بے چینی ختم نہیں ہو رہی, ملک کے اندر انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, کوئی ایک ڈھیلا لے کر نہیں آ رہا. یہ سوال ہے جو اپنی جگہ پر موجود ہے, اور اس کا جو جواب ہے ناظرین وہ ہے سویلین سپریمیسی. جب تک ایک عوام کی منتخب حکومت نہیں آتی شاید چیزیں تب تک آگے نہیں بڑھیں گے. اب ناظرین یہ خبر دیکھیں آپ سب سے پہلے, یہ ناظرین ڈکی بائی کے حوالے سے ہے, ایک ایف آئی آر بھی موجود ہے, لیکن حیران کن طور پر ناظرین ڈکی بائی سے پیسے بٹورے گئے ہیں, اور یہ خوفناک قسم کا نمبر ہے جو کہ کوٹ ہو رہا ہے, جتنی رشوت ڈکی بائی سے لی گئی ہے, اور اسے دھکے مارے گئے ہیں, اسے ذلیل کیا گیا, اس کی تذلیل کی گئی ہے. اب ان کی بیوی نے ناظرین, ڈکی بائی کی جو بیوی ہیں اروب جتوئی, انہوں نے باقاعدہ سے درخواست دی ہے. معروف یوٹیوبر سعد الرحمان عرف ڈکی بائی کی اہلیہ اروب جتوئی کی مدعیت میں 8 NCCIA آفیسروں کے خلاف مقدمہ ہوا ہے. NCCIA ناظرین نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی, FIA کا سائبر کرائم ونگ ختم کر کے یا اس کے آفیسرز کو الگ کر کے ایک اتھارٹی قائم کی, ان کی تنخواہیں لگائی گئی, انہیں پورا سیکریٹریٹ دیا گیا, اور ان کا کام یہ تھا یہ سائبر کرائم کو روکے. انہوں نے کیا کیا ناظرین, ہمیں ڈنڈا دینا شروع کر دیا, کبھی مجھے, کبھی دوسرے صحافی کو, کبھی تیسرے کو, کبھی جناب اوریا مقبول جان صاحب کو. اب جب اصل معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنا تھا کہ ڈکی بھائی جو جوا اپلیکیشنوں کو پروموٹ کر رہا تھا, جو لوگوں کو کروڑوں اربوں روپے کا ٹیکہ لگا چکا تھا, اس معاملے میں جو انویسٹیگیٹ کر رہے تھے آفیشلز NCCIA کے ڈکی کو, وہ خود رشوت لیتے رہے, انہیں اٹھایا گیا, غائب کیا گیا, وہ FIA کے حوالے کر دیے گئے. ان میں ناظرین سرفراز چودھری صاحب ہیں ایڈیشنل ڈائریکٹر, اچھا یہ زبار احمد ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر, محمد عثمان ہے ڈپٹی ڈائریکٹر, ایاز خان ہے ڈپٹی ڈائریکٹر, شعیب ریاض اسسٹنٹ ڈائریکٹر, مشتبہ ظفر اسسٹنٹ ڈائریکٹر, یاسر رمضان سب انسپیکٹر, علی رضا سب انسپیکٹر. اچھا یہ چودھری سرفراز NCCIA جس کو اب FIA نے فائنلی رشوت لینے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. ابھی کچھ مہینے پہلے اس پر فیکٹ فوکس نے رپورٹ کیا تھا کہ بلاسفیمی بزنس کے حق میں کی گئی کانفرنس میں زہریلی تقریر کر رہا تھا یہ بندہ. یہ ہیں حکومتی اداروں میں بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے وہ لوگ جو ناظرین پاکستان کے اندر یہ سب ماحول بنا رہے اور یہ ماحول پھیلا رہے. اب جو نمبر ہے ناظرین یہ بہت ہی زیادہ خوفناک نمبر ہے. ڈکی بائی سے تقریباً 10 کروڑ روپے رشوت لی گئی ہے. یہ صرف ایک کیس تھا, اندازہ لگائیں باقی کیسز میں کیا ہوا ہوگا. اور 60 لاکھ روپے ناظرین ڈکی کی بیوی کو خالی ریلیف دلوانے کے لیے, اور ڈکی کو جوڈیشل کروانے کے لیے 30 لاکھ الگ. اور آپ حیران ہوں گے یہ جان کر کہ فرنٹ مینوں کے ذریعے رشوت لی گئی. فرنٹ مین آپ کو یاد ہوگا وہ زرداری TT کیس جہاں پر فرنٹ مین تھے, پرتیں لگائی جاتی تھی, یعنی دودھ والا پیسے لیتا تھا, چھلی والے کو دیتا تھا, چھلی والا لیتا تھا, نائی کو دیتا تھا, نائی لیتا تھا,
किसी बगर को, भिखारी को दे आता था और वहां से ये जरदारी साहब के अकाउंट में जाते थे। तो एनसीसीआई के जो ऑफिशियल्स हैं नाज़रीन, एनसीसीआई के जो ऑफिशियल्स हैं वो भी नाज़रीन इसी तरीके से पैसे बटोरते रहे और ये माल बनाते रहे। ये खौफनाक नंबर है जो कि कोट हो रहा है, ये खौफनाक बदबूदार निजाम है नाज़रीन जो निकल कर सामने आ रहा है कि इदारों की शख्सियात खुद पैसे बटोर रही हैं और पैसे बना रहे हैं, खुद पैसे बना। नाज़रीन जो बॉर्डर की सूरत हाल है वो कशीदा होती जा रही है और महसूस ये हो रहा है कि भारत किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। प्रवीण स्वानी साहब भारत के डिफेंस एनालिस्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं ये सुन लें आप। सिंदूर 2, सिंदूर 1 से भी बड़ा युद्ध होगा। जो हमने देखा वह 4 दिनों का युद्ध था और वास्तव में सिंदूर इस बात की पूरी झलक देता है कि सिंदूर 2 कैसा होगा। और तो ऑपरेशन सिंदूर 2 के संदर्भ में हमें जिस चीज के लिए तैयार रहना चाहिए या जिसकी ओर देखना चाहिए वह पाकिस्तान की ओर से है। जहां तक रणनीतिक स्तर का सवाल है उसे फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर नियंत्रित करेंगे। और मुख्य दलील यह थी कि भारतीय सेना ने युद्ध के रणनीतिक और संचालन स्तर की जगह प्रधानमंत्री को सौंप दी है और आज प्रधानमंत्री मोदी भारत के सर्वोच्च संचालन कमांडर के रूप में उभरे हैं। इसका असर पड़ता है। एक नाज़रीन इंडियन अखबार के अंदर आर्टिकल छपा है, ये राजनाथ सिंह है, ये भी जुनूनी है नाज़रीन, आरएसएस का जुनूनी है। इन्होंने बाकायदा स्टेटमेंट दी है कि इंडिया नीड्स टू बी रेडी फॉर द वॉर लाइक सिचुएशन, के भारत को जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। वी आर रेडी एज वेल। क्या हम तालिबान के साथ नेगोशिएट करके अपने उस बॉर्डर को सेव कर सकते हैं? ये सवाल होगा। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।